रमज़ान मुबारक है। सुबह नमाज फजर से फारिग होकर खातिमुल मुरसलीन आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान बदर में अपने लश्कर को तरतीब देना शुरू कर रहे हैं। सीरत इब्ने हिशाम में लिखा है कि जब नबी पाक सफ़े दुरुस्त फरमा रहे थे तो एक सहाबी थे, हज़रत सवाद अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो सबसे थोड़ा बाहर आ गए। असल में आपका जो पेट था वो सबसे थोड़ा बाहर निकला हुआ था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथों में एक छड़ी थी, वो आपने उनके पेट पर लगाई और फरमाया, सवाद थोड़ा पीछे होकर खड़े हो जाओ। इस मौके पर हजरत सवाद ने एक अजीब और गरीब मुतालबा कर दिया। अब सोचिए, सफ़े बन रही है, जंग की तरफ जा रहे हैं, रसूल अल्लाह ने ये काम किया तो आपने सामने से कहा, एक अजीब और गरीब मुतालबा, या रसूल अल्लाह आपने मुझे छड़ी मारी है, मैं अब इसका बदला लेना चाहता हूँ। तमाम सहाबा ये सुनकर हैरत से हजरत सवाद को देखने लगे कि इधर जंग का मैदान गर्म है, सामने कुफ्फार का लश्कर सफ़े बनाए खड़ा है, हम जाने कुर्बान करने के लिए यहाँ मौजूद है, और सवाद को देखो ये बदला लेने का सोच रहा है, और वो भी किससे? आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। लेकिन सामने आका है, आकाए करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने गुलाम की ये बात सुनी तो शफ़क़त से फरमाया, सवाद कहो क्या बदला लेना चाहते हो? अर्ज की, या रसूल अल्लाह, जब आपने छड़ी मुझे मारी थी ना तो मेरे पेट पर कपड़ा नहीं था। ये बात सुनते ही आकाए करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कमीज मुबारक का दामन ऊपर किया। जो ही आकाए करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कमीज मुबारक का दामन ऊपर किया, हजरत सवाद दौड़कर आपसे लिपट गए और आपके जिस्म को चूम लिया। चश्मे फलक ये नज़ारा देख रही थी कि सहाबा अपने आका से कितनी मोहब्बत फरमाते हैं। सहाबा इकराम ने पूछा, सवाद तू तो बदला लेना चाहता था, ये तूने क्या किया? ये बात सुनकर हजरत सवाद कहने लगे, कुछ नहीं, मौत सामने खड़ी है, मुझे मालूम है कि मौत सामने खड़ी है, कि आज हमने बदर में शहीद हो जाना है, तो मेरे दिल की एक ख्वाहिश थी कि शहीद होने से पहले ऐसा हो जाए कि मेरा जिस्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस से मस हो जाए, क्योंकि एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया था कि जिस जिस्म से मेरा जिस्म मस हो गया उस पर जहन्नम की आग हराम हो जाएगी। आज मैं इस हालत में शहीद होना चाहता हूँ कि रसूलुल्लाह का जिस्म मुबारक चूम कर मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊँ। अल्लाहु अकबर। ये भी एक अंदाज है गुलामी का। ये सहाबा इकराम का जज्बा ए मोहब्बत ही था जो बदर में मुसलमानों की फतह की बुनियाद बना। आका का गदा हूँ ए जहन्नम तो भी सुन ले, आका का गदा हूँ ए जहन्नम तो भी सुन ले, वो के से जले जो के गुलामे मदनी हो, कैसे जले जो के गुलामे मदनी हो। नाज़रीन कराम, जंगे बदर में शरीक 313 मुजाहिदीन में दो भाई हजरत साद बिन अबी वक़ास और हजरत उमैर बिन अबी वक़ास भी शामिल थे। बदर का दिन करीब आया तो हजरत उमैर छुपते फिर रहे थे, कभी उस कोने में जाते
کبھی اس کونے میں جاتے، کبھی ادھر تو کبھی ادھر۔ بڑے بھائی حضرت سعد بن ابی وقاص نے پوچھا، عمیر چھپتے کیوں ہو؟ کہنے لگے، بھائی میری عمر بہت کم ہے، مگر اسلام کے دشمنوں سے لڑنے کی خواہش عروج پر ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ رسول اللہ مجھے بدر کے جنگ کے مجھے لگتا ہے کہ رسول اللہ مجھے بدر کے موقع پر ساتھ لے کر نہیں جائیں گے۔ چھوٹی عمر کا کہہ کر یہی مجھے مدینے میں چھوڑ جائیں گے۔ سوچ رہا ہوں کہ کس طرح چھپ چھپا کے چلا جاؤں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص نے فرمایا، عمیر تو بھی عجیب آدمی ہے، تو کس سے چھپ رہا ہے؟ بھلا کوئی نبی کی آنکھوں سے چھپ سکتا ہے؟ بھلا کوئی نگاہ مصطفیٰ سے بھی اوجھل رہ سکتا ہے؟ چل میں تجھے رسول اللہ کے پاس لے کر جاؤں۔ بارگاہ رسالت میں پہنچے، حاضر ہوئے تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے رسول اللہ کا دامن تھاما اور کہنے لگے، رسول اللہ یہ میرا چھوٹا بھائی ہے، کہتا ہے مجھے جنگ بدر میں جانا ہے اور رسول اللہ آپ سے چھپتا پھر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کم سن صحابی کی ادا دیکھی تو تبسم فرما کر کہا، نہیں عمیر میں تو تجھے لے کر نہیں جاؤں گا، تیرا قد بھی چھوٹا ہے، تو ابھی کمزور ہے، عمر بھی تیری کم ہے، میں تو تجھے لے کر نہیں جا سکتا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ نے عمیر کا قد چھوٹا ہونے کی بات فرمائی، حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ نے عمیر کا قد چھوٹا ہونے کی بات فرمائی تو رسول اللہ کے سامنے ایڑیاں اٹھا کر پنجوں کے بل وہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، رسول اللہ دیکھے قد تو میرا اونچا ہے، دیکھ لیجئے، اور جہاں تک طاقت کی بات ہے تو کسی سے کشتی کرا کر دیکھ لے۔ اللہ اکبر۔ اصل بات یہ تھی ناظرین کرام کہ عمیر کم سن تھے مگر عشق سے معمور تھے، اسلام پر قربان ہونا چاہتے تھے، اس لیے کبھی چھپ رہے تھے تو کبھی قد اونچا ظاہر کرنے کے لیے ایڑیاں اٹھا رہے تھے، پنجوں کے بل کھڑے ہو رہے تھے تو کبھی کشتی کے چیلنج دے رہے تھے۔ رسول اللہ کو اپنے کم سن صحابی کی ادائیں اتنی پسند آئی، فرمایا چلو ٹھیک ہے، اپنے بڑے بھائی سعد بن ابی وقاص کے ساتھ کشتی لڑو۔ کشتی شروع ہو گئی، رسول اللہ سامنے کھڑے ہیں، سعد بن ابی وقاص کشتی لڑنے قریب آئے تو چھوٹا بھائی رو پڑا، بڑے بھائی سے کہتا ہے، بھائی اب تو پہلے ہی آپ منتخب ہو چکے ہیں، اور جسے رسول اللہ منتخب فرمائے اسے کیا کبھی کوئی ہرا سکتا ہے؟ تو یہ مہربانی کرے آپ یہ کشتی ہار جائیے۔ حضرت عمیر بن ابی وقاص کی بات سن کر حضرت سعد بن ابی وقاص سوچ میں پڑ گئے، بھائی تو پھر بھائی ہوتا ہے۔ کشتی شروع ہوئی تو سعد بن ابی وقاص زمین پر گر گئے اور عمیر چھوٹے بھائی ان کے سینے پر سوار ہو گئے اور اپنی جیت کا اعلان کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ منظر دیکھ کر میرے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا یہ کیسی عجیب کشتی ہے کہ جبرائیل امی بھی مسکرا رہے ہیں۔ عمیر کو جیت کا اعلان کرتے دیکھا، وہ جب سینے پہ سوار ہوئے بڑے بھائی کی جیت کا اعلان کیا تو رسول اللہ نے فرمایا، عمیر مجھے تیرا بھی پتا ہے اور جسے تو نے کہہ کر گرایا ہے نا مجھے اس کا بھی پتا ہے، چل اب بدر روانہ ہونے کی تیاری کر۔ اللہ اکبر۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ کی اجازت ملنے پر نوجوان عمیر بن ابی وقاص کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں رہا اور ہم اس نوجوان کے جذبہ جہاد پر رشک کر رہے تھے۔ اس وقت عمیر بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو عمر بتائی جاتی ہے وہ یہ تھی کہ صرف
16 साल सही तरह से तलवार बांधना भी नहीं जानते थे। बदर के दिन रसूल पाक ने खुद अपने दस्ते मुबारक से अपने उस कमसिन सहाबी की तलवार बांधी और जंग के लिए रवाना फरमाया। नाज़रीन इकराम, अब जंगे बदर के बाद का किस्सा है। जंग खत्म हो चुकी है, मुसलमानों को बहुत बड़ी फतह हासिल हुई है। बहुत बड़ी तादाद में काफिरों की लाशें इधर उधर बिखरे पड़े हैं और 14 मुसलमानों ने जामे शहादत नोश फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान बदर से गुजर रहे हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर कमसिन सहाबी हजरत उमैर बिन अबी वकास पर पड़ी। जिस्म तलवारों और तीरों से छलनी है, खून में लथपथ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा तो आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए। आपको वो मंजर याद आ गया जो वो एड़िया उठा उठा के पंजों के बल खड़े होकर कह रहे थे, रसूल अल्लाह देखे, कद तो मेरा ऊंचा है, उमैर का कल बहुत बुलंद हो गया था। नाज़रीन इकराम, हुजूर ने अपने दोनों मुबारक घुटने जमीन पर रखे और उमैर के चेहरे पर लगा खून साफ करने लगे। हुजूर खून साफ फरमा रहे हैं और सहाबा को दाएं बाएं पीछे हटने का फरमा रहे हैं। मेरे गुलामों, पीछे हटो, तुम बाद में उमैर का दीदार कर लेना, पहले फरिश्तों को तो देख लेने दो, पहले फरिश्तों को तो देख लेने दो। फरिश्ते आए हैं उमैर का दीदार करने के लिए। अल्लाहु अकबर।